अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक्वेरियस यानी बुर्ज दर्व के बारे में कि 15 दिसंबर से 21 दिसंबर का हफ्ता एक्वेरियस के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। एक्वेरियस आप लोगों के लिए ये वीक ज़िंदगी के उन मोड़ों में से एक है जहां इंसान खुद से सवाल करता है कि मैं कहाँ खड़ा हूँ और मुझे कहाँ जाना है। सन इस वक्त सेजिटेरियस में मौजूद है जो कि आपका 11वां घर है। ये घर ख्वाहिशात, ख्वाब, मुस्तकबिल की उम्मीदों, दोस्तों, सोशल सर्कल और तवील मुद्दती मंसूबों से ताल्लुक़ रखता है। इसका मतलब ये है कि ये वीक सिर्फ रोज़मर्रा मामलात का नहीं बल्कि ज़िंदगी की बड़ी तस्वीर देखने का है। आपका रूलिंग प्लैनेट यूरेनियस, जो अचानक तब्दीली, अनोखे ख्यालात और बगावत की अलामत माना जाता है, इस वीक में आपके जहन को गैर मामूली तौर पर एक्टिव करेगा। आप वो बातें सोच सकते हैं जो पहले कभी जहन में नहीं आई थी और आप महसूस कर सकते हैं कि अब पुराने तरीकों से आगे नहीं बढ़ा जा सकता। मून आपके जज्बात को गहराई देगा, कभी आपको तन्हाई की तरफ माइल करेगा और कभी लोगों के बीच रहने की ख्वाहिश पैदा करेगा। सैटर्न इस वक्त भी आपकी ज़िंदगी में अहम किरदार अदा कर रहा है। आपसे ये एक ही सवाल कर रहा है कि क्या वाकई आप अपनी असल ज़िंदगी जी रहे हैं। ये वीक एक्वेरियस आप लोगों के लिए अंदरूनी बेदारी और ज़हनी इनकलाब का है। कैरियर के हवाले से बात करें तो कैरियर के मैदान में ये वीक आप लोगों के लिए गैर मामूली सोच और नए रास्तों का है। आप रवायती तरीक़ों से उकता सकते हैं। अगर आप किसी ऐसी जॉब या शोबे में हैं जहां आपकी तख्लीक की आज़ादी महदूद है तो इस वीक दिल में शदीद बेचैनी पैदा हो सकती है। यूरेनियस आपको एहसास दिलाएगा कि आप आम लोगों के लिए नहीं बने, आपका जहन फ्यूचर में जीता है और अगर आपको ज़बरदस्ती माजी के असूलों में कैद रखा जाए तो आप टूटने लगते हैं। इस वीक कोई अचानक ख्याल, कोई नया विजन या कोई न्यू अपॉर्चुनिटी सामने आ सकती है। ख़ास तौर पर टेक्नोलॉजी, मीडिया, ऑनलाइन काम, फ्रीलांसिंग या सोशल प्लेटफॉर्म से जुड़े अफराद को बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती नज़र आती हैं। सैटर्न एक अहम रोल अदा कर रहा है कि आपके ख्याल शानदार हैं, ये आपको एहसास दिलाएगा, मगर इसे हकीकत बनाने के लिए नज़्म ज़ब्त भी ज़रूरी है। अगर आपने सिर्फ सोचा और अमल ना किया तो मायूसी बढ़ सकती है, मगर अगर आपने छोटा सा अमली कदम भी उठा लिया तो आने वाले महीनों में यही फैसला आपकी पहचान बनेगा। बिजनेस करने वाले एक्वेरियस अफराद के हवाले से बात करें तो कारोबारी एक्वेरियस अफराद के लिए ये वीक रवायती कारोबार से हटकर सोचने का है। आप लोग महसूस करेंगे कि पुराना तरीका अब वो रिजल्ट नहीं दे रहा जो पहले देता था। यूरेनियस आपको जिद्दत की तरफ धकेल रहा है और ये जिद्दत अगर दुरुस्त सिमत में इस्तेमाल हो तो मुआवजा कर सकती है। ऑनलाइन बिजनेस, डिजिटल सर्विसेज, एप्स, सोशल मीडियाज, ई कॉमर्स या कोई मुनफरिद आइडिया इस वक्त जहन में आ सकता है, मगर याद रखिएगा एक्वेरियस, सैटर्न आपको अलर्ट कर रहा है कि हर नई चीज़ फ़ौरन प्रॉफिट नहीं देती। सब्र, मनसूबाबंदी और मुस्तकिल मिजाजी बेहद ज़रूरी है। ये हफ्ता ऐलान करने का नहीं बल्कि खामोशी से कुछ नया करने का है। माली हवाले से बात करें तो एक्वेरियस का फाइनेंस इस वीक में कुछ सोचने पर मजबूर कर सकता है। पैसा आएगा मगर दिल मुतमईन नहीं होगा। अगर आप महसूस करें कि आप अपनी सलाहियत के मुताबिक नहीं कमा पा रहे। मून जज्बाती अखराजात की तरफ माइल कर सकता है, ख़ास तौर पर दोस्तों, टेक्नोलॉजी या किसी शौक़ पर। सैटर्न आपसे कह रहा है कि वक्त आ गया कि माली आज़ादी को संजीदगी से लिया जाए। ये हफ्ता आपको एहसास दिलाएगा कि असल दौलत सिर्फ पैसा नहीं बल्कि पैसे पर कंट्रोल है। अपने वक्त, अपने फ़ैसलों और अपनी ज़िंदगी पर कंट्रोल करना सीखें। अगर बात करें एक्वेरियस के रिश्तों के हवाले से तो रिश्तों के मामले में ये वीक एक्वेरियस वालों के लिए सबसे ज़्यादा हसास हो सकता है। आप आज़ादी चाहते हैं मगर दिल गहरे ताल्लुक़ की ख्वाहिश भी रखता है। यही तज़ाद इस वीक में बहुत एक्टिव होगा। मून आपको कभी बहुत करीब ले आएगा और कभी आप खुद को सबसे दूर महसूस करेंगे। अगर कोई रिश्ता आपको सांस लेने की जगह नहीं दे रहा तो इस वीक में आपका दिल बगावत कर सकता है। ये वीक आपको सिखाएगा कि सच्चा रिश्ता वो है जो जंजीर ना बने बल्कि साथ साथ आपके चले और आपको आज़ादी दे। सिंगल एक्वेरियस अफराद के लिए ये वीक किस्मत वाला नज़र आता है। कोई ऐसा शख्स सामने आ सकता है जो आम लोगों जैसा नहीं होगा बल्कि सोच, ज़हन और नज़रियात आप जैसे होंगे।
وینس دل میں کشش پیدا کرے گا، مگر آپ فوراً کسی کو اپنی دنیا میں داخل نہیں کریں گے۔ آپ باتوں سے، اپنے ذہن سے اور نظریات سے جڑنا چاہتے ہیں۔ یہی چیز آپ کو سب سے منفرد بناتی ہے، اور یہی اس ویک میں سنگل ایکوریس افراد کی انرجی ہے کہ وہ خود کو سب سے منفرد، سب سے الگ رکھنا چاہتے ہیں۔ شادی شدہ ایکوریس افراد کے لیے یہ ویک آزادی اور ذمہ داری کے درمیان توازن قائم کرنے کا ہے۔ شریک حیات کو آپ کی خاموشی یا ذہنی دوری محسوس ہو سکتی ہے، حالانکہ آپ کے اندر ہی اندر کچھ اور چل رہا ہے۔ یہ وقت ہے کہ دل کی بات جیون ساتھی سے کہیں، ورنہ فاصلہ بڑھ سکتا ہے۔ یاد رکھیے ایکوریس، محبت کا مطلب خود کو کھو دینا نہیں، بلکہ خود کو چھپانا بھی نہیں ہوتا، بلکہ محبت یہ ہے کہ آپ اپنے جیون ساتھی کے ساتھ اپنے تمام معاملات کو ڈسکس کریں۔ جو کچھ آپ سوچ رہے ہیں، جو کچھ آپ کر رہے ہیں یا جو آپ محسوس کر رہے ہیں، اگر آپ اپنے جیون ساتھی کے ساتھ ڈسکس کریں گے تو آپ کی محبت، آپ کا رشتہ زیادہ پراعتماد اور زیادہ پرسکون ہو جائے گا۔ اگر بات کریں ایکوریس کی ہیلتھ کے حوالے سے، تو یہ ویک ذہنی صحت پر ایکوریس زور دے رہا ہے۔ آپ کا دماغ بہت تیز چل رہا ہے اس ویک میں، اور یہی چیز تھکن، نیند کی کمی یا بے چینی کا باعث بن سکتی ہے۔ اعصابی نظام متاثر ہو سکتا ہے، اس لیے کوشش کریں کہ موبائل اسکرین اور منفی خبروں سے بچے رہیں۔ فطرت، خاموشی اور تنہائی اس ویک میں آپ کے لیے ایک میڈیسن کی طرح کام کریں گی۔ ایکوریس اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک غیر معمولی سمجھ بوجھ کا ہے۔ رٹے کی بجائے تصور اور منطق سے سیکھنے کی کوشش کریں۔ اگر استاد یا سسٹم سخت ہے تو دل اکتا سکتا ہے، مگر خود سے سیکھنے کی طاقت اس ویک میں ایکوریس بہت ہی مضبوط رہے گی۔ وہ اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا اسکالرشپ کے خواہش مند ہیں، یا مقابلے کے امتحان کی تیاری کر رہے ہیں، تو ان کے لیے اس ویک میں سٹارز کی پوزیشن بہت ہی پازیٹیو ہے۔ اسم اعظم آف دی ویک کی بات کریں تو اس ویک میں ایکوریس آپ لوگوں کے لیے ہر روز اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 101 مرتبہ یا نورو یا فتح ہو پڑھنا آپ کے ذہنی اندھیروں کو روشنی میں بدلے گا اور آپ کے بند راستے کھولے گا۔ کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 101 مرتبہ یا نورو یا فتح ہو ضرور پڑھیں۔ میسیج آف دا ویک کی بات کریں تو اس ویک میں سٹارز کا آپ کے لیے میسیج ہے کہ آپ لوگ عام انسان بننے کے لیے نہیں آئے، بس آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ روشنی بننے کے لیے صبر اور برداشت سے کام لینا پڑتا ہے۔ اوورآل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے ذہنی انقلاب، نئی سوچ، پرانی زنجیروں سے آزادی اور مستقبل کی تیاری کا ہے۔ اگر آپ نے اپنی انفرادیت کو قبول کیا، خیال کو عمل سے جوڑا، خود کو قصوروار نہیں بلکہ باخبر سمجھا، تو یہ ویک آپ کی زندگی کی سمت بدل دے گا۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ کے لیے بہت ہی بہترین معاملات بنا رہی ہے۔ کوشش کریں کہ خود کو پازیٹیو رکھیں تاکہ سٹارز کی یہ پازیٹیو انرجی آپ لوگ گین کر پائیں۔ لیکن اگر سٹارز کی اتنی پازیٹیو انرجی کے باوجود بھی آپ لوگ اپنی زندگی میں مسائل کا شکار ہیں، یا آپ کے معاملات اچھے نہیں چل رہے، یا آپ اپنی زندگی کو پازیٹیو نہیں کر پا رہے، تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ کی طرف جائیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر یہاں موجود ہے، انتہائی مناسب فیس کے ساتھ آپ ہم سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں، اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔